मिला के मिट्टी में मोहब्बत को क्यों जाता है। रोक के हर जालिम से ये सवाल किया जाए और नहीं देता जवाब तो फिर खुदा से कहो खुदकुशी को कुछ लोगों पे हलाल किया जाए। मस्तो खराब चूर नशे में पड़े थे हम, पहलू से मौत मुर्दा समझ के गुजर गई। जिनके दिलों पे उदासी के पहरे होते हैं, आंसू उनकी पलकों पे ठहरे होते हैं, और चेहरों पे आलम कई चेहरे होते हैं, लोग अंदर से कितने गहरे होते हैं। हमें तो ख्वाब भी अब नहीं आते, हमारी नींद भारी रात खाली है, और हमसे अब खाक रौनक होगी, हमारे हालात खराब जेब खाली है। एकदम से मेरी आंख का नजारा बदल गया, जब वो ठीक हो के दोबारा बदल गया, बातें बदल गईं, वो लहजा बदल गया, आहिस्ता आहिस्ता फिर वो सारा बदल गया। आंखें झूठ नजारा झूठ, यानी जो है सारा झूठ, हमें जो आज फिर कहो अपना, बोलो आज दोबारा झूठ। सुना है उसको सुखन के असूल आते हैं, करे कलाम तो बातों से फूल आते हैं, और सुना है उसके पढ़ाने में है मिठास ऐसी, बुखार भी हो तो बच्चे स्कूल आते हैं। वो शख्स अब मेरे अहबाब में नहीं शामिल, मेरी शिकायतें उस शख्स से करे ना कोई, और ताल्लुकात को बस इस मुकाम तक रखिए कि किसी को छोड़ना पड़ जाए तो मरे ना कोई। ये बात ठीक है कि हर बात ही बजा मानूं, और खता जो की ही नहीं है उसकी भी सजा मानूं, और जी भैंस उड़ती है और कौवा सफेद होता है, सब कुछ तो मान लिया है, और बताएं क्या मानूं। एक बात समझ में नहीं आती यार, पत्थरों के तो मिजाज नहीं होते, फिर लोग क्यों पत्थर मिजाज होते। ना ख्वाबों की तरह था ना ख्यालों की तरह था, वो शख्स इल्मे रियाजी के सवालों की तरह था, और उलझा हुआ ऐसा कि कभी सुलझ ना पाया। पत्थर है तेरे हाथ में या कोई फूल है, और जब तू कबूल है तेरा सब कुछ कबूल है, और तू दिल पे बोझ रख के मुलाकात को ना मिलना है इस तरह तो बिछड़ना कबूल है। भाई क्या सोच रहे हो? यार मैं सोच रहा हूं कि दुनिया मक्का फाते अमल है, तो फिर मोहब्बत के बदले मोहब्बत क्यों नहीं। जैसे हम लोग देख सकते हैं वैसे कम लोग देख सकते हैं, तुझको देखा तो ये यकीन आया, यानी हम लोग देख सकते हैं। अरे कहाँ किसी से मोहब्बत निभाने वाला हूँ, मैं बदलिहाज भी बिल्कुल जमाने वाला हूँ, और तुम्हारे पाँव में रख दूं मैं कायनात, मगर मैं अपने घर का अकेला कमाने वाला। अगर मैं सूरज के साथ ढलने से बच गया तो कहाँ गुजारूंगा शाम सोचा हुआ है मैंने, मेरी दुआ है वो आए और मैं उसे पुकारूं कि उसका अच्छा सा नाम सोचा हुआ है मैंने। लफ्ज रह जाएंगे बातों को मलमल करते, बात लहजे की थकावट में बिखर जाएगी, सोचता ये हूं कि जिस रोज मैं मर जाऊंगा क्या मेरे साथ तेरी याद भी मर जाएगी। कभी खामोशी बहुत कुछ कह जाती है, तड़पने के लिए याद रह जाती है, और क्या फर्क पड़ता है कि दिल हो या दिया, जलने के बाद सिर्फ राख रह जाती है। ये जो तेरी अना है होना इसने भी फना है, तेरी जुल्फों से जुगनू इक्तसाबे नूर करता है, ये बंजारा इसी धुन में थकावट दूर करता है, वो हंस के बाद ही कर ले तो काफी से ज्यादा है, परिजादों से झगड़ा कब कोई मजदूर करता है। कुछ भी नहीं था सामने लेकिन यकीन किया, देखो जिस आसमां को हमने ज़मीं किया, दिल को किसी की जात से कोई शिकवा नहीं, मगर दुनिया ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। खिजा को देखेंगे अब के बाहर जाने दे, ये जिंदगी के हैं 3-4 दिन जाने दे। किसी ने पूछा जो मुझसे कि वो कैसी दिखती है, कहा छोड़ना, चल छोड़ यार जाने दे। सोचता हूँ रोज के तुम्हें भूल जाऊं, मगर रोज ये बात भूल जाता हूँ। हाँ खुदा की कसम किया गया है, तेरे जाने का गम किया गया है, ता कयामत हरे भरे रहेंगे, इन दरख्तों पे दम किया गया। आज मैं उस शख्स के जिंदान में हूँ जो मेरे नाम पे चिड़ियों को रिहा किया करता था। कल शब हवा ने मेरा इशारा समझ लिया, उठकर मुझे चिराग बुझाना नहीं पड़ा,
हम इत्तेफाक राय से जिंदा बिछड़ गए, एक दूसरे को मर के दिखाना नहीं पड़ा। ये दुनिया है कि चांद पर पहुंच गई है, एक मैं हूं कि अभी बिस्तर पर पड़ा हूं और नहीं मालूम कि कैसा शख्स है वो। सच पूछो तो मैं उसके हुस्न पे मरा हूं। तेरे बाद इन कहकशाओं को किससे सुनाता हूं। ये आसमां चुप भी होगा तो जमीन बोलेगी। आज भी ये सोच के मुसल्ले पे जाता हूं, मैं दुआ करूंगा और तू आमीन बोलेगी। इस बात ने तकलीफ मेरी और बढ़ा दी। जाते था उसे देखना, रोना भी नहीं था। उस वक्त भी मिलने से उसे था मैं गुरेजा, जिस वक्त के दुनिया में कोरोना भी नहीं था। पूछ लेते हैं वो बस मिजाज मेरा, कितना आसान है इलाज मेरा। उसने कहा तुम में पहली जैसी बात नहीं। मैंने कहा इंसान हूं, कोई साइंस की इजाद नहीं। उसने कहा अब भी किसी की आंखों में डूब जाते हो। मैंने कहा आंखें हैं, कोई पानी का तालाब नहीं। उसने कहा इतना क्यों टूट कर चाहा मुझे। मैंने कहा दिमाग से खाली था और कोई बात नहीं। उसने कहा क्या मैं बेवफा हूं। मैंने कहा तू इतनी धोखेबाज है कि तेरा कोई हिसाब नहीं। किसी की बेवफाई पर दिल भारी नहीं करते, मोहब्बत जिनको आती है अदाकारी नहीं करते, और नजर मिलते ही दिल से दिल की बातें होने लगती हैं। मोहब्बत करने वाले कोई तैयारी नहीं करते। ये जिद है हमारी कि तुम्हें छीन ले सबसे। हम और जमाने से तकाजा नहीं करते और रो लेते हैं गोशाए तन्हाई में अक्सर। हम शहर की गलियों में तमाशा नहीं करते। तेरे सपुर्दे खाक मेरा एक एक खत ना करे, वो बदगुमानियों में फैसले गलत ना करे, और सुलझ भी सकता है झगड़ा, उसे कहो कि अभी जुदाई के किसी कागज पे दस्तखत ना करे। यूं तरके मोहब्बत तेरा ईमान हो शायद, तेरे सीने में कोई तूफान हो शायद, और मत आजमा इतना कि दम ही निकल जाए, मेरे वजूद में तेरी जान हो शायद। जब भी रूही के सर्द टीलों पर कोई वारिस की हीर गाता है, सोचता हूँ कि उस घड़ी मुझको क्यों तेरा शहर याद आता है। तुझको देखा तो ये यकीन आया, यानी हम लोग देख सकते हैं। अरे कहाँ किसी से मोहब्बत निभाने वाला हूँ, मैं बदलिहाज भी बिल्कुल जमाने वाला हूँ, और तुम्हारे पाँव में रख दूं मैं कायनात, मगर मैं अपने घर का अकेला कमाने वाला। अगर मैं सूरज के साथ ढलने से बच गया तो कहाँ गुजारूंगा शाम, सोचा हुआ है मैंने। मेरी दुआ है वो आए और मैं उसे पुकारूं, कि उसका अच्छा सा नाम सोचा हुआ है मैंने। लफ्ज रह जाएंगे बातों को मलमल करते, बात लहजे की थकावट में बिखर जाएगी। सोचता ये हूं कि जिस रोज मैं मर जाऊंगा, क्या मेरे साथ तेरी याद भी मर जाएगी। कभी खामोशी बहुत कुछ कह जाती है, तड़पने के लिए याद रह जाती है, और क्या फर्क पड़ता है कि दिल हो या दिया, जलने के बाद सिर्फ राख रह जाती है। ये जो तेरी अना है, होना इसने भी फना है। तेरी जुल्फों से जुगनू इक्तसाबे नूर करता है, ये बंजारा इसी धुन में थकावट दूर करता है। वो हंस के बाद ही कर ले तो काफी से ज्यादा है, परिजादों से झगड़ा कब कोई मजदूर करता है। कुछ भी नहीं था सामने लेकिन यकीन किया, देखो जिस आसमां को हमने ज़मीं किया। दिल को किसी की जात से कोई शिकवा नहीं, मगर दुनिया ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। खिजा को देखेंगे अब के बाहर जाने दे, ये जिंदगी के हैं 3-4 दिन जाने दे। किसी ने पूछा जो मुझसे कि वो कैसी दिखती है, कहा छोड़ना, चल छोड़ यार जाने दे। सोचता हूँ रोज के तुम्हें भूल जाऊं, मगर रोज ये बात भूल जाता हूँ। हाँ खुदा की कसम किया गया है, तेरे जाने का गम किया गया है। ता कयामत हरे भरे रहेंगे, इन दरख्तों पे दम किया गया। आज मैं उस शख्स के जिंदान में हूं जो मेरे नाम पे चिड़ियों को रिहा किया करता था। कल शब हवा ने मेरा इशारा समझ लिया, उठकर मुझे चिराग बुझाना नहीं पड़ा। हम इत्तेफाक राय से जिंदा बिछड़ गए, एक दूसरे को मर के दिखाना नहीं पड़ा।
یہ دنیا ہے کہ چاند پر پہنچ گئی ہے. ایک میں ہوں کہ ابھی بستر پر پڑا ہوں اور نہیں معلوم کہ کیسا شخص ہے وہ. سچ پوچھو تو میں اس کے حسن پہ مرا ہوں. تیرے بعد ان کہکشاؤں کو کس سے سناتا ہوں. یہ آسماں چپ بھی ہوگا تو زمین بولے گی. آج بھی یہ سوچ کے مصلے پہ جاتا ہوں میں دعا کروں گا اور تو آمین بولے گی. اس بات نے تکلیف میری اور بڑھا دی. جاتے تھا اسے دیکھنا رونا بھی نہیں تھا. اس وقت بھی ملنے سے اسے تھا میں گریزاں جس وقت کے دنیا میں کرونا بھی نہیں تھا. پوچھ لیتے ہیں وہ بس مزاج میرا. کتنا آسان ہے علاج میرا. اس نے کہا تم میں پہلی جیسی بات نہیں. میں نے کہا انسان ہوں کوئی سائنس کی ایجاد نہیں. اس نے کہا اب بھی کسی کی آنکھوں میں ڈوب جاتے ہو. میں نے کہا آنکھیں ہیں کوئی پانی کا تالاب نہیں. اس نے کہا اتنا کیوں ٹوٹ کر چاہا مجھے. میں نے کہا دماغ سے خالی تھا اور کوئی بات نہیں. اس نے کہا کیا میں بے وفا ہوں. میں نے کہا تو اتنی دھوکے باز ہے کہ تیرا کوئی حساب نہیں. کسی کی بے وفائی پر دل بھاری نہیں کرتے. محبت جن کو آتی ہے اداکاری نہیں کرتے. اور نظر ملتے ہی دل سے دل کی باتیں ہونے لگتی ہیں. محبت کرنے والے کوئی تیاری نہیں کرتے. یہ ضد ہے ہماری کہ تمہیں چھین لیں سب سے. ہم اور زمانے سے تقاضا نہیں کرتے اور رو لیتے ہیں گوشہ تنہائی میں. اکثر ہم شہر کی گلیوں میں تماشا نہیں کرتے. سپرد خاک میرا ایک ایک خط نہ کرے. وہ بدگمانیوں میں فیصلے غلط نہ کرے. اور سلجھ بھی سکتا ہے جھگڑا اسے کہو کہ ابھی جدائی کے کسی کاغذ پہ دستخط نہ کرے. یوں ترک محبت تیرا ایمان ہو شاید. تیرے سینے میں کوئی طوفان ہو شاید. اور مت آزما اتنا کہ دم ہی نکل جائے. میرے وجود میں تیری جان ہو شاید. جب بھی روحی کے سرد ٹیلوں پر کوئی وارث کی ہیر گاتا ہے سوچتا ہوں کہ اس گھڑی مجھ کو کیوں تیرا شہر یاد آتا ہے. تجھ کو دیکھا تو یہ یقین آیا یعنی ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں. ارے کہاں کسی سے محبت نبھانے والا ہوں. میں بد لحاظ بھی بالکل زمانے والا ہوں. اور تمہارے پاؤں میں رکھ دوں میں کائنات مگر میں اپنے گھر کا اکیلا کمانے والا. اگر میں سورج کے ساتھ ڈھلنے سے بچ گیا تو کہاں گزاروں گا شام سوچا ہوا ہے میں نے. میری دعا ہے وہ آئے اور میں اسے پکاروں کہ اس کا اچھا سا نام سوچا ہوا ہے میں نے. لفظ رہ جائیں گے باتوں کو ململ کرتے. بات لہجے کی تھکاوٹ میں بکھر جائے گی. سوچتا یہ ہوں کہ جس روز میں مر جاؤں گا کیا میرے ساتھ تیری یاد بھی مر جائے گی. کبھی خاموشی بہت کچھ کہہ جاتی ہے. تڑپنے کے لیے یاد رہ جاتی ہے. اور کیا فرق پڑتا ہے کہ دل ہو یا دیا جلنے کے بعد صرف راکھ رہ جاتی ہے. یہ جو تیری انا ہے ہونا اس نے بھی فنا ہے. تیری زلفوں سے جگنو اکتساب نور کرتا ہے. یہ بنجارا اسی دھن میں تھکاوٹ دور کرتا ہے. وہ ہنس کے بعد ہی کر لیں تو کافی سے زیادہ ہے. پریزادوں سے جھگڑا کب کوئی مزدور کرتا ہے. کچھ بھی نہیں تھا سامنے لیکن یقین کیا. دیکھو جس آسماں کو ہم نے زمیں کیا. دل کو کسی کی ذات سے کوئی شکوہ نہیں مگر دنیا نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا. خزاں کو دیکھیں گے اب کے باہر جانے دے. یہ زندگی کے ہیں 3-4 دن جانے دے. کسی نے پوچھا جو مجھ سے کہ وہ کیسی دکھتی ہے. کہا چھوڑنا چل چھوڑ یار جانے دے. سوچتا ہوں روز کہ تمہیں بھول جاؤں مگر روز یہ بات بھول جاتا ہوں. ہاں خدا کی قسم کیا گیا ہے تیرے جانے کا غم کیا گیا ہے. تا قیامت ہرے بھرے رہیں گے ان درختوں پہ دم کیا گیا. آج میں اس شخص کے زندان میں ہوں جو میرے نام پہ چڑیوں کو رہا کیا کرتا تھا. کل شب ہوا نے میرا اشارہ سمجھ لیا. اٹھ کر مجھے چراغ بجھانا نہیں پڑا. ہم اتفاق رائے سے زندہ بچھڑ گئے. ایک دوسرے کو مر کے دکھانا نہیں پڑا. یہ دنیا ہے کہ چاند پر پہنچ گئی ہے. ایک میں ہوں کہ ابھی بستر پر پڑا ہوں اور نہیں معلوم کہ کیسا شخص ہے وہ. سچ پوچھو
تو میں اس کے حسن پہ مرا ہوں. تیرے بعد ان کہکشاؤں کو کس سے سناتا ہوں. یہ آسماں چپ بھی ہوگا تو زمین بولے گی. آج بھی یہ سوچ کے مصلے پہ جاتا ہوں, میں دعا کروں گا اور تو آمین بولے گی. اس بات نے تکلیف میری اور بڑھا دی. جاتے تھا اسے دیکھنا, رونا بھی نہیں تھا. اس وقت بھی ملنے سے اسے تھا میں گریزاں, جس وقت کے دنیا میں کرونا بھی نہیں تھا. پوچھ لیتے ہیں وہ بس مزاج میرا. کتنا آسان ہے علاج میرا. اس نے کہا تم میں پہلی جیسی بات نہیں. میں نے کہا انسان ہوں, کوئی سائنس کی ایجاد نہیں. اس نے کہا اب بھی کسی کی آنکھوں میں ڈوب جاتے ہو. میں نے کہا آنکھیں ہیں, کوئی پانی کا تالاب نہیں. اس نے کہا اتنا کیوں ٹوٹ کر چاہا مجھے. میں نے کہا دماغ سے خالی تھا اور کوئی بات نہیں. اس نے کہا کیا میں بے وفا ہوں. میں نے کہا تو اتنی دھوکے باز ہے کہ تیرا کوئی حساب نہیں. کسی کی بے وفائی پر دل بھاری نہیں کرتے. محبت جن کو آتی ہے اداکاری نہیں کرتے, اور نظر ملتے ہی دل سے دل کی باتیں ہونے لگتی ہیں. محبت کرنے والے کوئی تیاری نہیں کرتے. یہ ضد ہے ہماری کہ تمہیں چھین لیں سب سے. ہم اور زمانے سے تقاضا نہیں کرتے اور رو لیتے ہیں گوشہ تنہائی میں. اکثر ہم شہر کی گلیوں میں تماشا نہیں کرتے. سپرد خاک میرا ایک ایک خط نہ کرے, وہ بدگمانیوں میں فیصلے غلط نہ کرے. اور سلجھ بھی سکتا ہے جھگڑا, اسے کہو کہ ابھی جدائی کے کسی کاغذ پہ دستخط نہ کرے. یوں ترک محبت تیرا ایمان ہو شاید, تیرے سینے میں کوئی طوفان ہو شاید, اور مت آزما اتنا کہ دم ہی نکل جائے. میرے وجود میں تیری جان ہو شاید. جب بھی روحی کے سرد ٹیلوں پر کوئی وارث کی ہیر گاتا ہے, سوچتا ہوں کہ اس گھڑی مجھ کو کیوں تیرا شہر یاد آتا ہے. تجھ کو دیکھا تو یہ یقین آیا, یعنی ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں. ارے کہاں کسی سے محبت نبھانے والا ہوں. میں بد لحاظ بھی بالکل زمانے والا ہوں, اور تمہارے پاؤں میں رکھ دوں میں کائنات, مگر میں اپنے گھر کا اکیلا کمانے والا. اگر میں سورج کے ساتھ ڈھلنے سے بچ گیا تو کہاں گزاروں گا شام, سوچا ہوا ہے میں نے. میری دعا ہے وہ آئے اور میں اسے پکاروں, کہ اس کا اچھا سا نام سوچا ہوا ہے میں نے. لفظ رہ جائیں گے باتوں کو ململ کرتے, بات لہجے کی تھکاوٹ میں بکھر جائے گی. سوچتا یہ ہوں کہ جس روز میں مر جاؤں گا, کیا میرے ساتھ تیری یاد بھی مر جائے گی. کبھی خاموشی بہت کچھ کہہ جاتی ہے, تڑپنے کے لیے یاد رہ جاتی ہے. اور کیا فرق پڑتا ہے کہ دل ہو یا دیا, جلنے کے بعد صرف راکھ رہ جاتی ہے. یہ جو تیری انا ہے, ہونا اس نے بھی فنا ہے. تیری زلفوں سے جگنو اکتساب نور کرتا ہے. یہ بنجارا اسی دھن میں تھکاوٹ دور کرتا ہے. وہ ہنس کے بعد ہی کر لیں تو کافی سے زیادہ ہے. پریزادوں سے جھگڑا کب کوئی مزدور کرتا ہے. کچھ بھی نہیں تھا سامنے لیکن یقین کیا. دیکھو جس آسماں کو ہم نے زمیں کیا, دل کو کسی کی ذات سے کوئی شکوہ نہیں, مگر دنیا نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا. خزاں کو دیکھیں گے اب کے باہر جانے دے, یہ زندگی کے ہیں 3-4 دن جانے دے. کسی نے پوچھا جو مجھ سے کہ وہ کیسی دکھتی ہے, کہا چھوڑنا, چل چھوڑ یار جانے دے. سوچتا ہوں روز کہ تمہیں بھول جاؤں, مگر روز یہ بات بھول جاتا ہوں. ہاں خدا کی قسم کیا گیا ہے, تیرے جانے کا غم کیا گیا ہے. تا قیامت ہرے بھرے رہیں گے, ان درختوں پہ دم کیا گیا. آج میں اس شخص کے زندان میں ہوں جو میرے نام پہ چڑیوں کو رہا کیا کرتا تھا. کل شب ہوا نے میرا اشارہ سمجھ لیا, اٹھ کر مجھے چراغ بجھانا نہیں پڑا. ہم اتفاق رائے سے زندہ بچھڑ گئے, ایک دوسرے کو مر کے دکھانا نہیں پڑا. یہ دنیا ہے کہ چاند پر پہنچ گئی ہے, ایک میں ہوں کہ ابھی بستر پر پڑا ہوں اور نہیں معلوم کہ کیسا شخص ہے وہ. سچ پوچھو تو میں اس کے حسن پہ مرا ہوں. تیرے بعد ان کہکشاؤں کو کس سے سناتا ہوں.
ये आसमां चुप भी होगा तो जमीन बोलेगी। आज भी ये सोच के मुसल्ले पे जाता हूं, मैं दुआ करूंगा और तू आमीन बोलेगी। इस बात ने तकलीफ मेरी और बढ़ा दी। जाते था उसे देखना, रोना भी नहीं था। उस वक्त भी मिलने से उसे था मैं गुरेजा, जिस वक्त के दुनिया में कोरोना भी नहीं था। पूछ लेते हैं वो बस मिजाज मेरा। कितना आसान है इलाज मेरा। उसने कहा तुम में पहली जैसी बात नहीं। मैंने कहा इंसान हूं, कोई साइंस की इजाद नहीं। उसने कहा अब भी किसी की आंखों में डूब जाते हो। मैंने कहा आंखें हैं, कोई पानी का तालाब नहीं। उसने कहा इतना क्यों टूट कर चाहा मुझे। मैंने कहा दिमाग से खाली था और कोई बात नहीं। उसने कहा क्या मैं बेवफा हूं। मैंने कहा तू इतनी धोखेबाज है कि तेरा कोई हिसाब नहीं। किसी की बेवफाई पर दिल भारी नहीं करते, मोहब्बत जिनको आती है अदाकारी नहीं करते, और नजर मिलते ही दिल से दिल की बातें होने लगती हैं। मोहब्बत करने वाले कोई तैयारी नहीं करते। ये जिद है हमारी कि तुम्हें छीन ले सबसे। हम और जमाने से तकाजा नहीं करते और रो लेते हैं गोशाए तन्हाई में अक्सर। हम शहर की गलियों में तमाशा नहीं करते। तेरे सपुर्दे खाक मेरा एक एक खत ना करे, वो बदगुमानियों में फैसले गलत ना करे, और सुलझ भी सकता है झगड़ा उसे कहो कि अभी जुदाई के किसी कागज पे दस्तखत ना करे। यूं तरके मोहब्बत तेरा ईमान हो शायद, तेरे सीने में कोई तूफान हो शायद, और मत आजमा इतना कि दम ही निकल जाए, मेरे वजूद में तेरी जान हो शायद। जब भी रूही के सर्द टीलों पर कोई वारिस की हीर गाता है, सोचता हूं कि उस घड़ी मुझको क्यों तेरा शहर याद आता है।